सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जी अस्सलाम वालेकुम। और मैं हूं आरिश शहजाद और आज एक और बहुत ही इम्पोर्टेंट व्लॉग के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। देखिए, अभी इस्लामाबाद में पीटीआई जो है वो ऑल ऑपोजिशंस का एक कॉन्फ्रेंस या वो करने के नाम पर एक अजीब उन्होंने तमाशा लगाया हुआ है। और ये तमाशा उन्होंने इस तरह लगाया हुआ है कि वो मुख्तलिफ होटल्स में जा रहे हैं और कह रहे हैं जी हमें इजाजत नहीं मिल रही। अब ये भी बड़ी अजीब सी एक बात है कि जिन जिन मतलब होटल्स की आपको क्या जरूरत है। बनीगाला मौजूद है जो 300 कनाल का एक बहुत बड़ा घर है जिसमें इमरान साहब ने ये सारी कॉन्फ्रेंसेस और ये वो इसका इंतजाम के लिए स्पेशल स्टूडियोज तक बनाए हुए हैं और कॉन्फ्रेंस रूम्स बनाए हुए हैं, वहां पे कर सकते हैं। फिर जो शाहिद खकान अब्बासी साहब हैं वो खुद बड़े अमीर आदमी है, इन लोगों के घर हैं, फार्म हाउसेज हैं, कहीं पे भी कर सकते हैं। लेकिन मकसद वो नहीं है, मकसद सिर्फ ये है एक ड्रामा क्रिएट करना है और एक तवज्जो लेनी है मीडिया की, जिसके लिए ये सारा कुछ किया जा रहा है। अच्छा, फिर जो इसकी कंपोजिशन है, इसमें जो लोग शामिल हैं वो भी बड़े दिलचस्प हैं। इसमें उन्होंने महारंग बलोच को बुलाया हुआ है। अब महारंग बलोच जो हैं वो अलहदगी पसंद बलोचों की वहां सरपरस्ती करती हैं। पहले भी वो आई थी इस्लामाबाद में और मिसिंग पर्सन के नाम के ऊपर उन्होंने यहाँ पर धरना दिया, जिसे हामिद मीर से लेकर तमाम बड़े बड़े जो एंकर्स थे वो एक बहुत बड़ा वो पेश कर रहे थे, फिर कहते ये अब नाराज होकर जा रही हैं। मजे की बात है कि उसमें बहुत सारे लोग जिनके बारे में ये दावा था कि ये मिसिंग पर्सन है, बाद में खुदकुश हमलों में या किसी और इसी तरह की दहशतगर्दी की वारदातों में मारे गए। और पता चला कि ये लोग जिनको मिसिंग पर्सन बनाकर पेश करते हैं वो लोग हैं जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के लिए गए हुए होते हैं। तो ये भी एक बड़ी अजीब चीज है। फिर ये वही महारंग बलोच हैं कि जब अभी रिसेंटली भी देखें 7 पंजाबी मारे गए बलोचिस्तान में, उनको शनाख्ती कार्ड देकर कत्ल किया गया। तो जब कोई पंजाबी मारा जाता है या पख्तून या पश्तून जो मजदूर हैं उनको भी मारा गया है, कोई भी मजदूर जो दूसरे सूबों से आए हुए हैं, दूसरी नस्ल से ताल्लुक रखते हैं, उनको जब मारा जाता है वहां पर जो है ये नहीं बोलती हैं, वहां पर ये मजम्मत भी नहीं करते हैं। और ये दुनिया में कहीं भी नहीं होता। देखिए, लसानी या ये इस तरह की जो असबी तंजीमें होती हैं वो कभी भी ह्यूमन राइट्स की बात नहीं करती। ह्यूमन राइट्स तो इन सारी चीजों से अबव होता है, वो इन सारी चीजों को नहीं मानता है। तो एक तो ये कि ह्यूमन राइट्स का भी दावा करना, फिर नस्ली बुनियादों पर पंजाब को एक खास नस्ल को गाली देने को इन्होंने जिद्दोजहद का नाम दिया हुआ है, तो वो ये इस तरह दुनिया में कहीं पर भी नहीं होता है। तो एक तो वो महारंग बलोच है, फिर आप मंजूर पश्तीन है। अब आप ये देखें कि जो मंजूर पश्तीन है उनका एजेंडा भी कभी वाज़ेह नहीं हुआ। उनके ऊपर कुछ अर्सा पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब के जो भाई हैं जिया साहब, और जो जिसे क्या कहते हैं इनके सोशल मीडिया के हेड भी हैं, तो उन्होंने इन्हीं मंजूर पश्तीन के साथ जो काम करते रहे हैं, मोहसिन दावड़ के एक ट्वीट के जवाब में ये बात लिखी थी कि आप अफगानिस्तान में जाकर ग्रेटर जो पश्तून है, देखिए जो पाकिस्तान तोड़ने की साजिशें होती हैं, पाकिस्तान को तकसीम करने की साजिशें होती हैं, क्योंकि ये ग्रेटर इजराइल और फिर ग्रेटर इंडिया के राह में एक जो है अखंड भारत जिसे वो कहते हैं उसकी राह में एक बहुत बड़ी रुकावट समझा जाता है और एक वाहिद मुस्लिम इस्लामिक एटमी ताकत है। अभी अगर हमारे हालात ठीक नहीं है तो ये सदा ऐसे नहीं रहेंगे। वक्त आएगा कि ये चीजें सॉर्ट आउट हो जाएंगी तो पाकिस्तान एक बहुत बड़ी ताकत बन के उभरेगा। हमारे पास 5वीं बड़ी दुनिया की फौज है। आज फौज इतनी बड़ी हकीकत बन चुका है, दफा इतनी बड़ी हकीकत बन चुका है कि स्कैंडिनेविया के वो मुल्क जो कि दिफा पे पैसे नहीं लगाते थे, यूरोपीय यूनियन जो कि दिफा पे उस तरह पैसे नहीं लगाता था, आज अमेरिका के बैकआउट करने के बाद एक बिल्कुल ही जिसे कहते हैं कि अजीब से दोराहे पर खड़ा हुआ है। तो पाकिस्तान में ये सलाहियत है कि जब भी कभी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और आ गई, और यही वजह है कि पाकिस्तान में इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं आने देते, ये वो तमाम एलिमेंट्स हैं जिनको छोड़ा गया है कि पाकिस्तान में इकोनॉमिक स्टेबिलिटी ना आए। क्योंकि अगर पाकिस्तान में इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आ गई, पाकिस्तान इकोनॉमिकली मजबूत हो गया, तो पाकिस्तान के पास तो जो बहुत बड़ी 17 करोड़ नौजवान है इस मुल्क में, 5वीं बड़ी फौज है इस मुल्क के पास, एक बहुत बड़ी मईशत अगर ये मुल्क बन जाता है तो और फिर
ایٹمی طاقت بھی ہے، تو ایک بہت مضبوط اسلامی ملک بن جائے گا جو کہ بڑا ہر لحاظ سے مضبوط ہوگا. تو وہ اسی کے خلاف جو ہے مختلف سازشیں ہوتی ہیں. تو منظور پشتین کی میں بات کر رہا تھا کہ منظور پشتین جس طرح کی سرگرمیاں کرتے رہے ہیں، جس طرح کہ وہ پاکستان مخالف نعرے لگاتے رہے ہیں، جس طرح وہ پشتون آبادی کو مشتعل کر کے اس غصے کا رخ ریاستی اداروں کی طرف موڑتے رہے ہیں، تو یہ تمام جو شر پسند، علیحدگی پسند، افغان نواز، انڈیا نواز، اسرائیل نواز جماعتیں ہیں، ان کو لے کر عمران نیازی صاحب ایک گرائنڈ الائنس بنانا چاہتے ہیں. اور اسی لیے دیکھیں کہ مولانا فضل الرحمان نے اپنے آپ کو ڈسٹنس کیا ہے اس سب سے. حالانکہ ان کی مولانا صاحب کے ساتھ بھی میٹنگز ہو رہی تھی، لیکن مولانا صاحب ایک بڑے ہی میچور، منجھے ہوئے اور گہری زیرک سیاستدان ہیں. ان کو بھی شکایتیں ہیں اور جائز شکایتیں. میری ابھی ان سے میٹنگ ہوئی اور اس میٹنگ میں وہ تمام امور ڈسکس ہوئے جو مولانا صاحب کی شکایتیں. اور میرے خیال سے ریاست کو ان پہ توجہ دینی چاہیے، حکومت کو اس پہ توجہ دینی چاہیے. مولانا ایک زیرک انسان ہے اور ان کی جو شکایتیں ہیں وہ بڑی جینون ہیں، ان کو دور کرنا چاہیے. لیکن مولانا کبھی بھی انتشار پسندی کی سیاست کی طرف نہیں جاتے. مولانا کبھی بھی جو ہے شر پسندی کی طرف نہیں جاتے. دیٹس وائی مولانا نے اپنے آپ کو ڈسٹنس کیا ہے. باہر طور یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے اس ملک کے اندر اور جس طرح سے یہ ہو رہا ہے، عمران جس طرح جو بھی دیکھیں پاکستان کے مخالف اگر امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے وہ انڈین لابی کے لوگ ہیں، چاہے وہ اسرائیل لابی کے لوگ ہیں، ان سب کے ساتھ نیکسس بیرون ملک انہوں نے پاکستان کے اگینسٹ کیا ہوا ہے. جو پاکستان کے انٹرسٹ ہیں، جہاں سے پاکستان کو کوئی تجارتی فائدہ ملنا ہوتا ہے، کوئی معاشی فائدہ ملنا ہوتا ہے، یہ ان ایلیمنٹس کے ساتھ مل کر اس کو بھی روکتے ہیں. اور ود ان پاکستان جو ہے یہ پھر اب یہ کرتے ہیں کہ جو علیحدگی پسند ہیں، جو شر پسند ہیں، جو پاکستان کو توڑنے کے ایجنڈے پہ عمل پیرا ہیں، ان کو بھی ساتھ ملا رہے ہیں. دیکھیں پاکستان جیسے ملک میں یہ نہیں کہوں گا کہ کوئی آئیڈیل جمہوریت ہے، اور اس گورنمنٹ پہ میں خود بہت زیادہ کرٹیسائز کرتا ہوں اور کرنا بھی چاہیے. گورنمنٹ پہ جو جائز کرٹیسزم ہے وہ ہمارا ڈیموکریٹک رائٹ ہے، اور یہاں بہتری کی گنجائش بھی بہت ہے. عوام کو رائٹس نہیں مل رہے، وسائل کے بڑے حصے پر اشرافیہ قابض ہے، لیکن ہم نے وہ جدوجہد اس طرح کرنی ہے کہ ہماری ریاست یا پاکستان کمزور نہ ہو. حکومت کے اوپر ہم ضرور وہ کر سکتے ہیں اور اس میں ہم بہتر سسٹم لا سکتے ہیں. اگر کوئی اداروں سے شکایتیں ہیں اس کے اوپر ہم مختلف قانون سازی کر سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں ایک مسلسل پروسیس ہے جس کے لیے ہم سارے بڑے لمبے عرصے سے جد و جہد کر رہے ہیں، مگر یہ اس طرح نہیں ہوگا جس طرح عمران کا ایجنڈا ہے، ملک کے باہر بھی اور ملک کے اندر بھی. تو میرے خیال سے اس سے زیادہ واضح اب تو ان کا ایجنڈا نہیں ہو سکتا، اور گورنمنٹ کو بلکہ عام لوگوں کو اب ان کے اس ایجنڈے کو سمجھ جانا چاہیے. گورنمنٹ سے شکایت ہو سکتی ہے، آپ کے مسائل جینون ہو سکتے ہیں، ان مسائل کو حل کرنا اس حکومت کی ذمہ داری ہے، اس کے لیے ہم ان کو پریشرائز بھی کر سکتے ہیں. مگر یہ سب کچھ کرنے کے لیے ہم پاکستان کی ریاست کی جو بنیاد ہے اس کو نہیں ہلا سکتے، ہم اس کو نہیں تباہ کر سکتے. پی ٹی آئی اس ریاست کی بنیاد کو تباہ کر رہی ہے، وہ پاکستان کو تباہ کر رہی ہے، وہ پاکستان کے کور انٹرسٹ کو تباہ کر رہی ہے، جو کہ ایک بہت ہی خطرناک ٹرینڈ ہے جسے ہمیں روکنا ہے. تو آپ ضرور سیاسی جدوجہد کیجئے، سیاسی مطالبات بھی کیجئے، اس حکومت سے جو بھی آپ مطالبہ کرنا چاہتے ہیں ضرور کیجئے، مگر کسی علیحدگی پسند، شر پسند تنظیم کا حصہ مت بنے. یہی مولانا نے بھی احتیاط کی ہے، یہی ہم ساروں نے بھی احتیاط کرنی ہے. آپ کا بہت شکریہ، اور انشاءاللہ پھر کسی نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.